अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम है हिदायत खान और आप लोग देख रहे हैं हिदायत खान स्पोर्ट्स जी। बड़े बड़े दावे जो है वो चूर हो गए और आखिरकार वेस्ट इंडीज काली अंधी छा गई पाकिस्तान के ऊपर। 5 विकेटों से जो है सेकंड ओडीआई में पाकिस्तान को शिकस्त हो गई और एक शर्मनाक शिकस्त हो गई। एक ऐसी शिकस्त हुई कि वो शिकस्त का कोई इजाला नहीं कर सकता पाकिस्तान। भले पाकिस्तान ये आखिरी मैच वन साइडेड जीत कर सीरीज जीत ले, पर इसका इजाला नहीं हो सकता है। वनडे रैंकिंग में पाकिस्तान जो है वो चौथे नंबर पर है और वेस्ट इंडीज 10वें नंबर पर है। तब हम बात कर रहे थे T20 में, जो चलो 8वें और 10वें का जो आसपास वाला मामला था, लेकिन यहां पर जो है वो काफी दूर वाला मामला था। और क्या ये रिजवान की कप्तानी को खत्म करने की साजिशें चल रही है, या क्या वही सीन चल रहा है जो 2009 के अंदर 9-10 की शुरुआत में यूनुस खान के साथ किया गया था, शाहिद खान अफरीदी और मिसबाह उल हक और शुएब मलिक ने? क्या रिजवान के साथ भी वही होने वाला है? जराए के मुताबिक ऐसे खबर लेकर आया हूं कि मैं आप लोगों को आगे जाके ये बता दूं कि भाई आप लोगों के जो है ना बिल्कुल होश उड़ जाएंगे ये सुन के कि क्या हो रहा है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में। तो रिजवान को हटाना है तो भाई सीधा हटा दो। इस तरह हरकतें करके हटाने का क्या मतलब, आप बताइए। पहले रिजवान का कसूर पूछते हैं कि भाई रिजवान ने किया क्या है। ठीक है, T20 में स्लो खेलते थे, उस पर हम सब लोगों ने मिल के बात की है कि भाई रिजवान और बाबर थोड़ा स्लो खेलते हैं। खेलते अच्छा है लेकिन स्लो खेलते हैं, यहां तक तो बात सही है। अब ओडीआई क्रिकेट से हटाने की जो बातें चल रही है और इस तरह से जिस तरह से यूनुस खान को हटाया गया था, तो ये बिल्कुल इसके हम भरपूर मजम्मत करेंगे। और ये बिल्कुल जो है खास करके पीसीबी चेयरमैन मोहसिन नकवी साहब को ये देखना पड़ेगा कि भाई ग्रुपिंग हो रही है तो इस ग्रुप को तोड़ना पड़ेगा। चाहे वो इस्लामाबाद यूनाइटेड की जानिब से ग्रुपिंग हो या लाहौर कलंदर की जानिब से ग्रुपिंग हो, यहां पर जो है सब एक बनकर खेलो। पाकिस्तान के लिए खेल रहे हैं आप लोग, पाकिस्तान से ना खेलो। हर बार कोई नया ड्रामा खड़ा होता है और सिर्फ होता है वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में। इसके अलावा ये चीजें कहीं पर भी नहीं देखते। जहां जिस खिलाड़ी ने अगर कप्तानी छोड़ना है तो वो सामने आकर कह देता है कि भाई मैं कप्तानी नहीं कर सकता। जैसे माजी में अभी पिछले दिनों में आपको पता है कि जोश बटलर ने आकर कहा कि भाई मैं मजीद जो है कप्तानी की जिम्मेदारी नहीं ले सकता हूं अपने सर पे। यहां पर ऐसी चीजें क्यों नहीं हो रही? पहले गलत तरीके से बाबर आजम को हटाया, फिर शाहिन शाह अफरीदी को एक सीरीज में बनाया, फिर उसको भी गलत तरीके से हटाकर बाबर आजम को लेकर आए, फिर बाबर आजम को हटा के रिजवान को लेकर आए, फिर रिजवान को जो T20 की वजह से कप्तान बनाया था, रिजवान को, मोहम्मद रिजवान को, वहां पर इन लोगों ने उसको T20 में ही नहीं रखा। सलमान अली आगा न 3 में न 13 में, वो तो T20 से उसका क्या काम। जैसे कि एक कहावत है हमारे पुश्तो ज़बान में, एक कहावत है कि भाई ये अपना मुर्गी का नमक से क्या लेना देना। तो यही हाल है। एक टुल्ले की वजह से, एक टुल्ला वहाब रियाज टुल्ला, उसका कहना मानता है चेयरमैन बोर्ड। बाकी जो सिलेक्टर वहां क्या झांक मारने के लिए बैठे हुए, क्या वो ये इस बात को नहीं समझ सकते या इस बात को नहीं कह सकते हैं कि पीसीबी चेयरमैन के सामने अपनी इस बात को नहीं रख सकते कि भाई आप किसको कप्तान बना रहे हैं, उसकी क्या परफॉर्मेंस है T20 में और कितनी T20 खेला है उसने। तो एक चीज तो ये हो गई। दूसरी चीज बात करते हैं वेस्ट इंडीज और पाकिस्तान के जो मैच खेला गया। ठीक है, बारिश हुई, थोड़ी कंडीशन सख्त हुई, तो आपका जो लाडला है वो तो लाडला है, नाम मैं नहीं लूंगा, वो तो रन करेगा नहीं। उसके बाद अब्दुल्ला शफीक को जो है उनको भी मुश्किल, फिर बाबर आजम, बैड लक। बहुत बड़े प्लेयर हैं, लेकिन ऐसा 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 भी कभी होता है लाइफ में कि आप उनसे रिस्पेक्ट करते हैं और वो चीजें नहीं हो पाती। तो खैर, मोहम्मद रिजवान 16 रन। उसके बाद आपका आते हैं नेक्स्ट टुल्ला, नाम मैं नहीं लूंगा,
پھر ناکام. اس کے بعد جو ہے وہی ایک لڑکا ہے نیا کہ وہی آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ کر کے دیتا ہے. اور وہ یہاں پر بھی اگر وہ یہ بارش نہ ہوتی دوبارہ اور 50 اوور کا میچ ہوتا تو اس میچ کا جو ہے وہ صورتحال جو ہے وہ مختلف ہوتی، لیکن نہیں ہو سکا. وہ ناٹ آؤٹ رہا بیچارہ. حسن نواز کی بات کر رہا ہوں، 30 رن. جب ویسٹ انڈیز نے بیٹنگ شروع کی تو جس وقت پاکستان بیٹنگ کر رہا تھا اور ویسٹ انڈیز جب بیٹنگ کرنے آئے تو ویسٹ انڈیز کے جو ہے وہ کنڈیشن ان سے بھی زیادہ سخت تھی جس میں پاکستان نے بیٹنگ کی، اور پاکستان کے پاس بولر بھی ورلڈ کلاس. ایک چیز مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ بھائی نسیم شاہ کو بٹھا کر آپ نے حسن علی کو لے کر آئے. حالانکہ نسیم شاہ نے آپ کو 3 وکٹیں لے کے دی تھی. شاہین شاہ اپنی جگہ پر برقرار تھے کہ انہوں نے 4 کھلاڑی آؤٹ کیا. پھر اس کے علاوہ یہ کیا بات ہوئی کہ بھائی آپ نے سفیان مقیم کو موقع نہیں دیا، ابرار کو لے کر آ گئے. اس نے کیا اکھاڑ لیا یا کیا گھاڑ لیا آپ لوگوں کے سامنے ہے. جو پاکستان کی حالت ہوئی، نسیم شاہ کی جگہ حسن علی کو کھلا دیا. کس کھاتے میں کھلائے؟ یہ دیکھو مائک حسن کی کیا پلاننگ ہے، یا مائک حسن کے پیچھے کون بیٹھا ہوا ہے کہ اس کو یہ ساری چیزیں کروا رہا ہے، یا اس کو کتنا اختیار دیا ہوا ہے. یہ بھی ایک جو ہے نا، یہ بھی ایک سوچنے والی بات ہے. کیا مائک حسن کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ کپتان کے ساتھ بیٹھ کے ٹیم کا الاؤنس کر سکے کہ بھائی یہ پلینگ 11 ہوگی؟ یا رضوان کے پاس وہ اختیار ہے کہ رضوان بتائے کہ نہیں مجھے یہ نہیں، یہ 11 کھلاڑی چاہیے؟ یہ بھی ایک سوال نشان ہے. رضوان جو ہے بگی بلی کی طرح ان کے سامنے رہتے ہیں. اختیار سب کچھ پیچھے سے جو ہے نا یہاں سے آ رہے ہیں، اختیار یہاں سے آ رہے ہیں. سامنے بس ویسے رضوان بٹھایا ہوا ہے. اگر رضوان کی چوائس پہ چھوڑ دیتے تو ٹیم یہ نہیں بنتی. جو ٹیم انہوں نے سیکنڈ اوڈیائی میں کھلائی اس میں ضرور سفیان مقیم ہوتے، اس ٹیم میں ضرور نسیم شاہ ہوتے. بول اتنا سوئنگ ہو رہا تھا. حسن علی کیا کرا رہا تھا آپ دیکھ نہیں رہے تھے؟ آئے کہ منہ پہ کیے جا رہے ہیں. او بھائی کیا کر رہا ہے تو؟ 4 اوور کا بولر ہے، 10 اوور کا بولر کیا ہے؟ ایک چیز تو مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ آپ ویسٹرن کنڈیشن میں جب بھی آپ باہر کھیلنے جاتے ہیں ان کے بیٹسمینوں کو آپ شارٹ بال کرا رہے ہیں، کہ جہاں وہ پلے بڑے ہوئے ہیں، شارٹ کھیلتے ہیں، شارٹ بال کے لیے وہ تو تیار کھڑے ہوتے ہیں. آپ لوگ جو ہے ان کو شارٹ بالنگ کرائے جا. ویسٹ انڈیز کے اوپر یا کسی بھی گورین کو اگر گھیرنا ہے تو اسپنر کے ذریعے. آپ نے تو اسپنر کھلائے نہیں. آپ نان ریگولر اسپنر جیسے کہ اپنا ہے سائم ایوب، پھر اس حساب سے جو ہے وہ دوسرا جو لڑکا ہے سلمان علی آغا وہ کرا لیتے ہیں. پھر آپ خوشدل شاہ کو کھلاؤ وہ بھی کرا لیتے ہیں. بھائی نہیں، ایسا نہیں چلے گا. آپ پریئر بیٹسمین کھلاؤ 6 اور 5 جو ہے اوریجنل بولر کھلاؤ. اس کے اندر آپ کچھ ایسی چیزیں نہیں کرو کہ بھائی آپ کو میچ ہارنا پڑے. یہ میچ جو ہے، یہ سیریز جو ہے پاکستان 3-0 سے جیتنا چاہیے تھا، لیکن ایسا نہیں ہو پایا. اگر یہ آخری میچ اگر پاکستان جیت بھی جاتا ہے تو پاکستان کے لیے جو ہے رینکنگ میں کوئی بھی وہ چیز اونچی نیچے نہیں ہوگی. اور خدا نخواستہ اگر ویسٹ انڈیز نے پاکستان کو ہرا دیا تو ویسٹ انڈیز کی جو ہے رینکنگ میں بہت جلد ترقی ہو جائے گی، اور ویسٹ انڈیز یہ چاہے گی بھی کہ ہماری ترقی ہو. جو ناظرین، تو یہ تھی میری ویڈیو. اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی اور آپ لوگوں کا کوئی سوال ہو تو آپ مجھ سے کر سکتے ہیں کمنٹ میں. اور میرے چینل پہ اگر آپ نئے ہیں تو ضرور مجھے سپورٹ کیجیے گا، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور بیل آئیکن دبا کے میری اگلے ویڈیو کا انتظار کیجیے گا. اللہ حافظ.